अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सिटी 42 शहर की सब बातों के साथ में हूं अनाइल सूद और मैं हूं रेहान तारिक। सबसे पहले सिटी हेडलाइन। जिन्ना अस्पताल में तमाम तिब्बी आलात खराब होने पर सर्जिकल ऑपरेशन थिएटर बंद कर दिया गया। हीटर टेबल, लाइट्स, एनेस्थीसिया मशीन, वेंटिलेटर और दीगर तिब्बी आलात के हालात बिगड़ गए। एक थिएटर कम होने से मरीजों की परेशानी 2 गुना बढ़ गई। भत्ताखोरी सर उभारने लगी। पहले कालिया अब शहनशाह के शहर में था। गुलबर्ग के ताज नदीम शेख से भत्ताखोरों ने 50 लाख भत्ता मांग लिया। कल शाम तक रकम न देने पर बच्चों समेत पत्ता साफ करने की धमकी, मुकदमा दर्ज कर लिया गया। आईजी का सूद और भत्ताखोरों के खिलाफ फौरी मुकदमा दर्ज करने का हुक्म। ताजिर कानून के हाथ मजबूत करें, तहफ्फुज पुलिस की जिम्मेदारी है। लाहौर ट्रेडर्स अलायंस के वफ्द को खान बेग की यकीन दहानी। तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन मदीना मार्केट टाउनशिप का इलाका घंटों मैदान जंग बना रहा। मुश्तिल शहरियों का एहतजाज, पथराव, 4 ट्रक नजरे आतिश कर दिए। मुताबिक पुलिस एहलकार जख्मी। ताजिरों का कहना है कि पेशगी नोटिस के बगैर कारोबार तबाह किया जा रहा है। मुस्तकबिल के मेहमान घर से स्कूल जाने के लिए ख्वान। ठोकर से रायवन रोड पर बसों की छतों से लटके तलबा जिंदगी के हसीन सफर के लिए कोशां। उधर सेंट्रल मॉडल स्कूल लोअर माल की बसें 3 माह से बीमार। ट्रांसपोर्ट चार्जेस की वसूली जारी। प्रिंसिपल मियां अब्दुल हक भी फंड की कमी का रोना रोने लगे। सनत को गैस बहाली पर अब्तमा रहनुमाओं का खुशी का इजहार। चेयरमैन अब्तमा पंजाब एसएम तनवीर सीनियर रहनुमा गोहर एजाज का कहना है कि हुकूमत के इक़दाम से मुल्की ज़र मुबादला में इजाफा होगा। SNGAD की महकमाना प्रमोशन कमेटी का इजलास। 22 सुपरिटेंडेंट की ग्रेड 17 में तरक्की। राना मोहम्मद यूनुस, इफ्तिखार अहमद और इरशाद बलोच शामिल। उधर हुकूमत पंजाब की जानिब से 11 ज़ेर तरबियत अफसरान की तकर्रुरी का नोटिफिकेशन। सबा असगर, उमेरा बहादुर और वर्दा मशहूद लाहौर में ज़ेर तरबियत AC तैनात। चेयरमैन पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन की मेरिट से हटकर तैनाती। हाई कोर्ट ने वफाकी हुकूमत से 14 मार्च तक जवाब तलब कर लिया। जबकि वार्डन तनाज़ा केस में उमर अकमल को CTO की जानिब से ड्राइविंग लाइसेंस मंसूखी के शोकाज नोटिस मुअत्तल। 13 मार्च को जवाब तलब। पहले कानून से इन्हिराफ, फिर मांगे इंसाफ। फैमिली एक्ट के तहत 5 से 50 हजार तक जहेज देने की इजाजत। लाखों के जहेज वापसी के दावों में रिकॉर्ड इजाफा। गवर्नर कोटा पर मेडिकल कॉलेज में दाखिला दिलवाने की मद में लाखों रिश्वत लेने के इल्जाम में लाहौर बोर्ड का असिस्टेंट अयाज खान गिरफ्तार। मुलजिम को बचाने के लिए सरकारी नंबर प्लेट वाली लैंड क्रूजर में मुबैना DMG अफसर आसिफ बंगश एंटी करप्शन दफ्तर आमद। एंटी करप्शन मुलाजिम सेल में रहे। नाकिस ड्यूटी और गैर हाजिरी पर वजीर आजम की रिहाइश गाह जाती उम्रा में सिक्योरिटी ड्यूटी पर मामूर 3 एहलकार बरतरफ। 154 एहलकारों को महकमाना सजाएं सुनाती गई। जोहटाउन में 8 अफराद के कत्ल की पोस्टमार्टम रिपोर्ट पुलिस को मौसूल। रिपोर्ट के मुताबिक 7 मकतूलीन और नजीर की मौत में 1 से 1.5 घंटे का फर्क। ट्रांसफर रिपोर्ट आने पर सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी। PIA की परवाज मुसाफिरों का सामान दुबई भुलाई। सवाल करने पर अमला बेफर गया। परवीन अख्तर नामी खातून को थप्पड़ दे मारा। तल्ख कलामी के बाद मुसाफिरों को लाउंज से निकाल दिया। सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन पंजाब मोमिन आगा की जानिब से 14 रुकनी भारतीय सहाफ़ती वफ़द के एजाज में सोहराना MP राना अरशद, DG PR अतहर अली खान, असलम डोगर और अब्दुल वहीद की शिरकत। मुस्लिम लीग काफ के मरकजी रहनुमा चौधरी शाफी हुसैन से पंजाब लेबर विंग के ओहदेदारान ने मुलाकात की। चौधरी शाफी हुसैन का कहना है कि मजदूर तबका बुनियादी सहूलतों से महरूम, महंगाई की चिक्की में पिसता जा रहा है। हाईकोर्ट बार के कल होने वाले इंतखाबात को इलेक्शन मेले का नाम दे दिया गया। वकला के लिए म्यूजिकल नाइट का एहतमाम। फनकारों के परफॉर्मेंसेस, कानूनदान दिल खोल कर दाद देते रहे। अलहमरा हॉल में लाहौर लिटरेचर फेस्टिवल का पहला रोज। फ्रांसीसी सफीर फिलिप थियोपो, अतालवी सफीर एड्रियानो चिनफिरानी, फर्स्ट सेक्रेटरी डॉक्टर फेडरिको, जर्मन सफीर के फर्स्ट सेक्रेटरी डॉक्टर डॉन टेडन, फ्रेंच सेंटर के डायरेक्टर डोमिनिक स्कूबरी, ज़िया मोहिउद्दीन, उस्मान पीरज़ादा की शिरकत। उधर फ्रांसीसी सफीर नेशनल स्कूल ऑफ पब्लिक पॉलिसी का दौरा।
जर्मन एम्बेसी के प्रेस एंड कल्चर सेक्शन के सरबराह का प्रेस क्लब का दौरा। उनका कहना है कि पाकिस्तान में लिटरेरी प्रोग्राम्स को फरोग देना चाहते हैं। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ लैंग्वेज आर्ट एंड कल्चर के ज़ेर एहतमाम पंजाब ऑडिटोरियम में माँ बोली डे के हवाले से सेमिनार। गवर्नर ने आबिद अमीर को पंजाबी जुबान में खिदमत पर शफकत तनवीर मिर्जा अवार्ड दिया। उधर लाहौर कॉलेज फॉर विमेन यूनिवर्सिटी में मादरी जुबान के दिन की मुनासबत से रैली। बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी लाहौर कैंपस में समाज पर मीडिया के असरात के मौजू पर सीनियर सहाफ़ी सुहेल वड़ाइच का लेक्चर। कहते हैं कि मीडिया सच दिखाकर मुआशरे की बेहतरी के लिए मुस्बत किरदार अदा कर रहा है। लॉरेंस रोड पर ओपीएस हाउस में अंजुमन माहिरीन अमराज चश्म के नौमंतखब ओहदेदारों की तकरीब हल्फ बर्दारी। प्रोफेसर डॉक्टर नदीम रियाज सदर, प्रोफेसर डॉक्टर नदीम हफीज भट्ट सदर इलेक्ट, जबकि प्रोफेसर मोइन ने जनरल सेक्रेटरी के ओहदे का हल्फ उठाया। सिविक सेंटर बरकत मार्केट के ताजिरों का चेयरमैन हाफिज अमीर अली अवान की ज़ेर सदारत इजलास मार्केट को मज़ीद खूबसूरत बनाने और ग्राहकों को सहूलियात फराहम करने के लिए मुशावरत। लम्स के सालाना स्पोर्ट्स वीक का दूसरा रोज स्क्वाश, बैडमिंटन, टेबल टेनिस और आर्म रेसलिंग मुकाबलों में तलबा और तालिबात ने अपनी सलाहियतों के भरपूर जौहर दिखाए। मलिक अफजल खोखर, सैफुल मलूक खोखर के बहनोई मलिक जावेद खोखर के साले सवाब के लिए कुरान खानी। वजीर खुराक बिलाल यासीन, एडिशनल अटॉर्नी जनरल नसीर अहमद भुट्टा, एमपीए चौधरी गुलजार अहमद समेत अहम शख्सियात के शिरकत। बाबू साबू के इलाके फितरू गांव में हजरत शेख मोहम्मद दीन कादरी रहमतुल्लाह अलैह के 16वें 2 रोज़ा उर्स की तकरीबात। दूसरे रोज भी महफिल समा, कसीर तादाद में अकीदतमंदों की शिरकत। कॉलोनी शुगर मिल्स ने डायमंड पेंट्स को शिकस्त देकर एबिक पोलो टूर्नामेंट के फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। कल फैसला कुन मार्के में 4 कोर्स से आमना सामना। और लाहौर की फजाओं पर बादलों का बसेरा, मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों में बारिश की पेशगोई भी कर दी। अस्पताल में तमाम तिब्बी आलात खराब होने पर सर्जिकल ऑपरेशन थिएटर बंद कर दिया गया। एक थिएटर कम होने से मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना है। जिनाह अस्पताल के साउथ सर्जिकल ऑपरेशन थिएटर में नस्ब, थिएटर टेबल, लाइट्स, एनेस्थीसिया मशीन, वेंटिलेटर और दीगर तिब्बी आलात खराब हो गए हैं। तमाम तिब्बी आलात की खराबी की वजह से सर्जिकल ऑपरेशन थिएटर नंबर 4 को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। ऑपरेशन थिएटर की बंदिश के हवाले से इंतजामिया को बताया गया है कि थिएटर के तमाम तिब्बी आलात बार बार मरम्मत करके इस्तेमाल किए जा रहे थे, लेकिन अब तमाम आलात नाकारा हो गए हैं, जिसके बायस ऑपरेशन थिएटर नहीं चल सकता। नाकिस ड्यूटी और गैर हाजिरी पर वजीर आजम की रिहाइशगाह जाती उम्रा में सिक्योरिटी ड्यूटी पर मामूर 3 एहलकारों को बरतरफ, जबकि 154 एहलकारों को महकमाना सजा सुना दी गई। SP2 प्राइम मिनिस्टर हाउस जाती उम्रा रायवेंड सैयद जुनेद अरशद ने अपने दफ्तर में एहलकारों को जारी शोकाज नोटिस की सुनवाई की। शोकाज के जवाबात सुनने के बाद सैयद जुनेद अरशद ने वजीर आजम की रिहाइशगाह की सिक्योरिटी ड्यूटी पर मामूर कांस्टेबल बशीर अहमद, रिटायर्ड फौजी कांस्टेबल शब्बीर और फारूक अहमद को नौकरी से बर्खास्त कर दिया। इसी तरह 7 कांस्टेबल्स की 1-1 साल की सर्विस जब्तगी, 34 एहलकारों को इजाफी ड्रिल, 90 एहलकारों को जुर्माने के साथ इजाफी ड्रिल, 9 एहलकारों को सेंश्योर की सजाएं और 8 एहलकारों को सिर्फ वार्निंग देकर छोड़ दिया गया। टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए खुशखबरी, अब तमाम की काविशें रंग ले आईं और टेक्सटाइल इंडस्ट्री को गैस बहाल कर दी गई है। 16 फरवरी को सनतों को गैस की फराहमी बंद कर दी गई थी, जिस पर अपटमा के सीनियर रहनुमा गोहर एजाज और चेयरमैन अपटमा पंजाब SM तनवीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सनत का पहिया जाम होने से होने वाले नुकसान से वजीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ और दीगर हुक्काम को आगाह किया। अपटमा की काविशों के नतीजे में सनतों को गैस की फराहमी बहाल हो गई है। देखिए, मुल्क के हालात बहुत ही गंभीर हैं और सीरियस मसले हैं, बट ये इमीडिएट एक्शन लेती है, सुनती है बिज़नेस कम्युनिटी को, और अगर जायज़ मसला हो तो उसको सॉल्व भी करती है। अगर हुकूमत इसी तरह से मसले मसाइल हल करती रही तो इंशाअल्लाह वो वक्त दूर नहीं जब पाकिस्तान एशियन टाइगर बन जाएगा। वासा की नाकिस कारकर्दगी, शहर के पसमानदा इलाके तो दूर की बात, शहर के पोश इलाकों से गुजरने वाली छोटी बड़ी ड्रेनों की सफाई भी सवालिया निशान बन गई। ड्रेनों पर कूड़े और गलाजत की तय शहरियों का मुंह चढ़ाने लगी है। दुर्रे नायाब की ये रिपोर्ट।
لاہور میں واسا کی ڈرینوں کی کل تعداد 40 کے لگ بھگ ہے، جو شہر کے پسماندہ اور پوش علاقوں سے گزرتی ہیں۔ واسا ویسے تو پورا سال ڈرینوں کی صفائی کا سلسلہ جاری رکھتا ہے، لیکن سال کے شروع اور مونسون سے قبل ڈرینوں کی خصوصی صفائی کی جاتی ہے۔ اس وقت شہر کی ڈرینوں کی صورتحال یہ ہے کہ وہاں کوڑے اور غلاظت کے ڈھیر نظر آتے ہیں، جبکہ ڈرینوں کے جام ہونے سے سیوریج کے پانی کو مین ڈرین تک لے جانے میں بھی رکاوٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ڈی ایم ڈی واسا سید اقتدار شاہ کے مطابق واسا ڈرینوں کی صفائی کے لیے پلان مرتب کر رہا ہے، جس پر عمل درآمد بھی یقینی بنایا جائے گا۔ اس طرح کی افیکٹو ڈسلٹنگ کرنے کے بعد لکشمی چوک میں پونڈنگ ٹائم کام پہ اسی طرح ہمارا تمام پرائمری سیکنڈری ڈرینز کا ڈسلٹنگ کا شیڈول ہے، جس پر ہم عمل کریں۔ ڈرینوں کے کوڑے کرکٹ سے اٹ جانے کے معاملے پر واسا شہریوں کو ذمہ دار قرار دیتا ہے۔ حکام نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ کوڑا کرکٹ کسی صورت ڈرین میں نہ پھینکیں۔ ہماری بڑی پرزور التماس ہے عوام الناس سے کہ وہ ہماری ڈرینز میں، سیورز میں ڈائریکٹ کوڑا نہ پھینکیں۔ شہر میں ڈرینوں کی صفائی کا معاملہ ایک اہم مسئلہ ہے، جس پر واسا اپنی ذمہ داری سے دستبردار نہیں ہو سکتا۔ ضرورت اس عمل کی ہے کہ اس حوالے سے جامع میکینزم مرتب کیا جائے۔ کیمرامین مسعود بٹ کے ساتھ در نایاب، سٹی 42۔ گورنمنٹ سینٹرل ماڈل ہائی اسکول لوئر مال کی بسیں 3 ماہ سے بند ہیں، جس وجہ سے طلبہ کو اسکول آنے جانے میں شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جبکہ مصروف شاہراہوں پر بسوں کی چھتوں سے لٹکتے مستقبل کے معمار حادثات کو دعوت دینے لگے۔ انتظامیہ بھی کارروائی کے لیے کسی حادثے کا انتظار کر رہی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ لوئر مال پر واقع سینٹرل ماڈل ہائی اسکول کی بسیں 3 ماہ سے بند پڑی ہیں۔ یہ بسیں شاہدرہ، ملتان روڈ اور فیروز پور روڈ پر چلائی جا رہی تھیں۔ اسکول کے پرنسپل میاں عبدالحق کے مطابق بسیں فنڈز کی کمی کی وجہ سے بند کی گئی ہیں۔ دوسری جانب بسیں بند ہونے کی وجہ سے طلبہ کو اسکول آنے اور جانے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ طلبہ کا کہنا ہے کہ ان سے فیس کے ساتھ ٹرانسپورٹ فنڈ بھی وصول کیا جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود انہیں بس کی سہولت فراہم نہیں کی جا رہی۔ طلبہ نے وزیر تعلیم رانا مشہود احمد خان سے بسیں دوبارہ چلانے کا مطالبہ کیا ہے۔ بہت دیر ہو گیا تو ہمیں بہت زیادہ پرابلم ہے، ہمیں رکشے میں آنا جانا پڑتا ہے۔ 3 مہینے سے اسکول کی بسیں بند ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں رکشوں پہ آنا جانا پڑتا ہے، کرایہ پڑتا ہے، کرایہ اوپر سے بہت زیادہ ہے، مہنگائی بھی ہے۔ ہمیں بہت مشکل ہوتی ہے ہمیں گھر جانے میں، اور مہنگائی بھی بہت ہے۔ ہمارے اسکول والوں کو چاہیے کہ یہ بسیں چلا دیں۔ دوسری جانب مستقبل کے معمار مصروف ترین شاہراہوں پر بسوں کی چھتوں سے خطرناک طریقے سے لٹک کے سفر کر کے حادثات کو دعوت دینے لگے۔ ٹھوکر نیاز بیگ سے رائیونڈ روڈ پر بے شمار پرائیویٹ تعلیمی ادارے قائم ہیں، جن میں زیر تعلیم طلبہ چھٹی کے بعد گھروں کو پہنچنے کے لیے بسوں کی چھتوں سے لٹکے نظر آتے ہیں۔ بسوں کے ڈرائیورز بھی نونہالوں کے کرتبوں سے بے نیاز ہو کر تیز رفتاری سے اپنی منزل کی جانب گامزن رہتے ہیں۔ طلبہ کے مطابق بسوں کی کمی کے باعث انہیں مجبوراً چھتوں سے لٹک کر سفر کرنا پڑتا ہے۔ دوسری جانب متعلقہ حکام دم سادھے کسی حادثے کے منتظر ہیں۔ شہر میں ایک دفعہ پھر بھتہ خوری کے کیسز سامنے آنا شروع ہو گئے۔ بھتہ خوروں نے گلبرگ کے تاجر ندیم شیخ کو جان سے مارنے کی دھمکی دیتے ہوئے 50 لاکھ روپے طلب کر لیے۔ اقبال ٹاؤن جہاں سے بلاک کے رہائشی ندیم شیخ کے مطابق اس کو فون آیا، جس میں شہنشاہ نامی شخص نے جان سے مارنے کی دھمکی دیتے ہوئے 50 لاکھ روپے بھتہ طلب کیا۔ اقبال ٹاؤن پولیس نے ندیم شیخ کے رپورٹ پر شہنشاہ نامی شخص کے خلاف بھتہ خوری کے بجائے 25 ٹیلی گراف ایکٹ اور جان سے مارنے کی دھمکی دینے کا مقدمہ درج کر لیا ہے۔ آئی جی پنجاب خان بیگ نے کہا ہے کہ سود کے کیسز تاجر نمائندے خود بیٹھ کر حل کروائیں۔ جو سود خور نہ مانے گا اس کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں گے، جبکہ بھتہ خوروں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ آئی جی پنجاب خان بیگ نے یہ ہدایات پولیس افسران کو لاہور ٹریڈر الائنس کے وفد سے ملاقات میں دی۔ تاجروں کے وفد میں سب ڈرائیور خالد پرویز، وقار حسین اور دیگر شامل تھے۔ میٹنگ میں ایس ایس پی آپریشن رانا عبدالجبار، ایس ایس پی محمد علی نیکوکارا اور میڈم نبیلہ گنظفر بھی موجود تھی۔ بلیٹن میں یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا۔ ہمارے ساتھ مینار پاکستان پر 10-10 لاکھ کارکنوں کے جلسوں کے دعوے داروں کا پول کھل گیا۔ ڈی جی اسپورٹس بورڈ عثمان انور نے کہا ہے کہ گراؤنڈ میں صرف 67,000 کرسیاں لگانے کی گنجائش ہے، جبکہ کندھے سے کندھا ملا کر بھی 81,000 لوگ ہی کھڑے ہو سکتے ہیں۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ نیوز نائٹ میں ڈی جی اسپورٹس بورڈ عثمان انور اور سٹی 42 اسپورٹس سیل کے انچارج عامر رضا خان نے شرکت کی۔ نجم علی خان کے سوالوں کے جواب دیتے ہوئے کہا کہ ان کا پہلا فیصلہ یہی تھا کہ لاکھوں پاکستانی مینار پاکستان پر پرچم لہرا کر اور ترانہ پڑھ کر ہسپانوی اور بھارتی ریکارڈ توڑ دیں گے۔
लेकिन जगह की कमी के बायस ऐसा ना किया जा सका। उन्होंने बताया कि अगर मीनार पाकिस्तान पर मीडिया के लिए स्टेज समेत तमाम इजाफी चीजें खत्म कर दी जाएं और पिछले मैदान भी इस्तेमाल करते हुए शुरका के लिए 2 फीट की कुर्सी साथ साथ जोड़ दी जाए तो तब भी सिर्फ 67,000 लोग ही जमा हो सकते हैं, जबकि कंधे से कंधा मिलाकर खड़े होने की सूरत में ये तादाद 81,000 हो सकती है। उस्मान अनवर का कहना था कि गिनीज बुक की इंतजामिया को एक एक कुर्सी की गिनती करानी जरूरी है। उस्मान अनवर का कहना था कि कौमी परचम बनाने का रिकॉर्ड हो या कौमी तराना पढ़ने का, ये कौम के लिए एक फेस्टिवल ही नहीं बल्कि इसके जरिए फ्रस्ट्रेशन का खात्मा और कौम की किरदार साजी होती है। उन्होंने बताया कि 30,000 वॉलंटियर्स इस प्रोग्राम के इंतजामात में हिस्सा ले रहे हैं। प्रोग्राम को मुनज़्ज़म रखने के लिए मुख्तलिफ सेक्टर्स और डिविजन्स बना दिए गए हैं। ख़वातीन की आमद और शिरकत के लिए अलहदा रस्ते रखने के साथ साथ सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात भी किए गए हैं। उन्होंने मजीद बताया कि वो 1,20,000 शुरका की मदद से ये रिकॉर्ड तोड़ना चाहते थे, मगर इतना रिस्पॉन्स मिला कि तादाद 1,80,000 से भी तजावुज कर गई। इस मौके पर आमिर रज़ा खान का कहना था कि यालाबारी और शदीद बारिश के बावजूद कौमी परचम बनाने का रिकॉर्ड कायम किया गया, जो कि काबिल तहसीन है। 109 तालीमी इदारों के तलबा तालिबात 24 फरवरी को तारीख रकम करेंगे। कौमी तराना पढ़ने के आलमी रिकॉर्ड में पंजाब यूनिवर्सिटी के 25,000 तलबा भी शिरकत करेंगे। तकरीब में आने वाले अफराद की सिक्योरिटी पर 12,000 जवान जबकि 700 वार्डन्स ड्यूटी देंगे। आलमी रिकॉर्ड बनाने की तैयारियों का अहवाल इस रिपोर्ट में। वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने के लिए 24 फरवरी को पंजाब यूनिवर्सिटी ग्राउंड में तकरीबन 2 लाख अफराद यकजुबान होकर कौमी तराना पढ़ेंगे। इस आलमी रिकॉर्ड में शिरकत के लिए 109 तालीमी इदारों के बच्चे आएंगे। 57 सरकारी और 52 प्राइवेट तालीमी इदारों के तलबा तालिबात यकजुबान होकर तराना पढ़ेंगे। सबसे ज्यादा तादाद पंजाब यूनिवर्सिटी की है, जहाँ से 25,000 तलबा तालिबात हिस्सा लेंगे। ट्रैफिक पुलिस ने लॉ कॉलेज यूनिवर्सिटी के सामने पिंक रंग की पार्किंग तालिबात की गाड़ियों और नीले रंग की पार्किंग लड़कों के लिए बनाई है, जबकि कॉलेजेस के बच्चे बच्चियों की गाड़ियां कुरान अकेडमी के सामने पार्क होंगी। दूसरी जानिब आईजी खान बेग ने कौमी तराने के आलमी रिकॉर्ड का हिस्सा बनने वाले अफराद की सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लेने के लिए लाहौर पुलिस के अफसरान से मीटिंग की। मीटिंग में CCPO चौधरी शफीक अहमद, SSP ऑपरेशन राना अब्दुल जब्बार, CTO सुहेल चौधरी, SSP मोहम्मद अली नेकुकारा, DSP सिक्योरिटी लाहौर परवेज भट्ट और तर्जुमान पंजाब पुलिस मोहतरमा नबीला गजनफर शरीक थी। CCPO ने ब्रीफिंग देते हुए बताया कि सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए हैं। पुलिस ने यूनिवर्सिटी ग्राउंड का कंट्रोल संभाल लिया, जबकि ट्रैफिक के भी इंतजामात मुकम्मल कर लिए। IG पंजाब ने हिदायत की कि VVIPs के लिए अलग से रास्ते बनाए जाएं, जिस पर CCPO ने बताया कि 9 मुकामात से रास्ते दिए गए हैं, जिनमें से एक रास्ता VVIPs के लिए होगा। IG ने कहा कि इवेंट पर ज्यादा से ज्यादा नफरी तैनात करें ताकि यहां आने वालों को ज्यादा से ज्यादा सहूलत फराहम की जाए। लाहौर पुलिस ने 12,000 एहलकारों के 2 दिन के खाने के लिए IG से 50 लाख रुपए मांग लिए। 24 फरवरी को पंजाब यूनिवर्सिटी ग्राउंड में कौमी तराना पढ़ने के लिए तकरीबन 2 लाख अफराद जमा होंगे, जिनकी सिक्योरिटी के लिए लाहौर पुलिस के 12,000 जवान 23 फरवरी से इंतजामात संभाल लेंगे। CCPO लाहौर ने IG दफ्तर से इन एहलकारों के खाने के लिए 50 लाख रुपए की दरख्वास्त की है। लाहौर हाईकोर्ट बार के कल होने वाले सालाना इंतखाबात के इंतजामात मुकम्मल। 4 नशस्तों के लिए 11 उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला होगा। लाहौर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के सालाना इंतखाबात कल बरोज हफ्ता मुनाकिद हो रहे हैं। सदारत की सीट पर आसमा जहांगीर ग्रुप के चौधरी नईम और हामिद खान ग्रुप के शफकत महमूद चौहान के दरमियान 1 to 1 मुकाबला होगा। नायब सदर के नशिस्त पर आमिर जलील सदीकी और इरफान आरिफ शेख, सेक्रेटरी के लिए मियाँ असगर अली, जाहिद सिकंदर शेख, मियाँ अहमद और मियाँ उमर फारूक, जबकि फिनांस सेक्रेटरी की सीट पर नबीला मंसूर जाफरी, मियाँ इकबाल और सैयद अख्तर शहराजी के दरमियान मुकाबला होगा। न्यू कैंट पब्लिक स्कूल की जानिब से शेर के बच्चों की पैदाइश के 1 साल मुकम्मल होने पर सालगिरह की तकरीब मुनक्किद की गई। इस तकरीब में क्या हुआ, जानने के लिए देखते हैं सादिया खान की रिपोर्ट। चिड़ियाघर में होने वाली इस तकरीब में डायरेक्टर चिड़ियाघर नईम भट्टी, स्कूल एडमिनिस्ट्रेटर मंजूर अहमद गौरी, प्रिंसिपल नायला यूसुफ, वाइस प्रिंसिपल सादिया बुखारी समेत तलबा की कसीर तादाद भी मौजूद थी। स्कूल के असातिज़ा और तलबा ने चिड़ियाघर इंतजामिया के हमरा शेर के तीनों बच्चों की पहली सालगिरह पर केक काटा। स्कूल की जानिब से चिड़ियाघर इंतजामिया को इमदादी चेक भी दिया गया। शेर के 2 बच्चों के नाम हंटी बंटी रखे गए, जबकि एक शेरनी का नाम पहले ही कारा रखा जा चुका है। 2 बच्चे हैं, हमने उनको बाकायदा उनके लिए गिफ्ट लेके उनको डोनेशन दिया है और उसके अलावा हमने उनकी बर्थडे का केक काटा है। बच्चे बहुत खुश हैं और हमने हमारे ऑनर मिस्टर मंजूर अहमद गौरी ने बाकायदा उनके नाम हंटी एंड बंटी रखे हैं। तलबा को चिड़ियाघर में शेरों की सालगिरह मनाकर बहुत अच्छा लगा। हम यहाँ पे लायंस की बर्थडे मनाने आए हैं और बहुत खुश हैं। हमने केक काटा है और बहुत मजा आ रहा है। हमने फैसला किया है कि हम हर साल लायंस की बर्थडे यहाँ आकर सेलिब्रेट करेंगे। हमें बहुत मजा आ रहा है। हमने यहाँ पे केक भी काटा है
تو ہم نے ان کا نام بھی رکھا ہے ہنٹی اینڈ بنٹی۔ ڈائریکٹر چڑیا گھر نئی بٹی کا کہنا تھا کہ شیر کے 2 بچوں کی کفالت کا ذمہ اسکول انتظامیہ نے لیا ہے۔ اس سے لوگوں میں اپنی ذمہ داری کا احساس اجاگر ہوگا اور بچوں کو جانوروں کے بارے میں آگاہی ملے گی۔ ایجوکیشن ونگ کا حصہ ہے، اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ بچوں میں جو ہے وہ اینیملز کے متعلق جو ہے وہ شعور اجاگر کیا جائے کہ یہ ہمارے ملک میں کون کون سے جانور پائے جاتے ہیں، کیا کھاتے ہیں، ان کی کیا خوراک ہے، کیسے بریڈ کرتے ہیں اور ان کا ہمارے ماحول میں یا انوائرمنٹ میں ان کا کیا رول ہے۔ طلبہ کا جانوروں کے ساتھ پیار دے کر لوگ خوب محظوظ ہوئے۔ اسکول کی جانب سے کیے جانے والے سالگرہ کی تقریب کے موقع پر بچوں نے جہاں پر کیک کاٹا وہیں پر ان شیروں کا نام ہنٹی اور بنٹی رکھا۔ کیمرہ مین رانا یاز کے ہمراہ سعدیہ خان، سٹی 42۔ کنیڈ کالج کی طالبات کی جانب سے اسپیشل بچوں کے لیے چلڈرن میلے کا اہتمام کیا گیا۔ دل فریب موسم میں خصوصی بچوں نے جھولے جھولے اور چٹپٹے کھانے کھائے۔ میلے کا احوال بتا رہے ہیں اعجاز وسیم باقری۔ کنیڈ کالج مین گراؤنڈ میں منعقد ہونے والے چلڈرن میلے کا افتتاح پرنسپل ڈاکٹر رخسانہ ڈیوڈ نے کیا، جبکہ اس موقع پر ہیلن کھوکر، شمائلہ ندیم، نوشین حنیف سمیت طالبات نے بھی کثیر تعداد میں شرکت کی۔ چلڈرن میلے میں اسکولوں کے اسپیشل بچوں کو مدعو کیا گیا۔ میلے میں چٹ پٹے کھانوں کے اسٹالز کے ساتھ ساتھ جھولے بھی لگائے گئے تھے۔ یہ آج ہم کنیڈ کالج میں آئے ہیں، آج ہمیں بہت زیادہ مزہ آ رہا ہے اور آج یہاں جھولے ہیں، بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں، اس لیے یہ آج ہمارا یادگار دن ہے۔ بہت انجوائے کیا، جھولے دیکھے، سب کچھ دیکھا، گھوڑے وغیرہ ہر چیز دیکھی۔ بہت زیادہ مزہ آیا، یہاں باجیاں بھی آئی ہیں، یہاں باجیوں نے بہت زیادہ خیال رکھا ہے ہمارا۔ سارے بار بار آ رہے ہیں، باجیاں، ٹیچریں جو بھی آ رہی ہیں ہمیں بہت زیادہ پیار دے رہی ہیں۔ پرنسپل کنیڈ کالج ڈاکٹر رخسانہ ڈیوڈ نے کہا کہ چلڈرن میلے کا بنیادی مقصد خصوصی بچوں کو خوشی فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ طالبات کو معاشرے کے تمام طبقات کے ساتھ روابط کا درس بھی دینا ہے۔ ایکیڈیمکس کے علاوہ ہم ہمیشہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ سوسائٹی میں ایک ایکٹیو حصہ لیں اور ایک ہیو اے سوشل رسپانسبلٹی۔ میلے میں طالبات نے اسپیشل بچوں میں تحائف تقسیم کرنے کے ساتھ ساتھ ان کے ہمراہ تصاویر بھی بنوائیں۔ ان کے آنے سے ان کو چینج ملتا ہے اس طرح کی ایکٹیویٹی، اور ایوری ایئر کنیڈی ایکٹیویٹی ارینج کراتا ہے صرف اس لیے کہ اسپیشل بچے آئیں اور اپنا ٹائم اسپینڈ کریں اور انجوائے کریں۔ ایسے لوگوں کے ساتھ بہت ٹائم اسپینڈ کرنا چاہیے بیکاز ان کے جو فیملی ممبرز ہوتے ہیں ان کو صحیح طرح ٹائم نہیں دے سکتے ہیں، تو اٹ واز ریئلی گڈ اینڈ سب نے بہت انجوائے کیا اینڈ آئی ہوپ ان لوگوں نے بھی بہت انجوائے کیا۔ چلڈرن میلے میں کیسی طالبات نے جہاں خصوصی بچوں کا بھرپور خیال رکھا، وہیں ان کے تعلیمی اخراجات کے لیے چیریٹی فنڈ بھی اکٹھا کیا۔ کنیڈ چلڈرن میلے میں شرکت کرنے والے بچوں نے یہاں بھرپور تفریح حاصل کر کے جہاں اپنا دن یادگار بنایا، وہیں کنیڈ کی طالبات نے بھی موسم اور میلے سے بھرپور لطف اٹھایا۔ کیمرامین محمد ندیم کے ساتھ اعجاز وسیم باکری۔ ٹاؤن شپ کے علاقے میں تجاوزات کے خلاف آپریشن پر شہری مشتعل ہو گئے۔ مظاہرین نے ضلع انتظامیہ کی 4 گاڑیاں نظر آتش کر دیں۔ شہریوں کی جانب سے پولیس پر پتھراؤ کے باعث علاقہ میدان جنگ بن گیا۔ عابد چودھری کی یہ رپورٹ۔ ٹاؤن شپ میں تجاوزات کے خاتمے کے لیے ضلعی انتظامیہ کا اسپیشل اسکواڈ مدینہ مارکیٹ پہنچا۔ آپریشن شروع ہوتے ہی تاجر مشتعل ہو گئے اور عملے پر پتھراؤ شروع کر دیا، جس سے کئی اہلکار زخمی ہو گئے۔ پولیس کی عدم موجودگی کا باعث صورتحال بدتر ہو گئی۔ مظاہرین آپریشن میں شامل ضلعی انتظامیہ کی 4 گاڑیوں کو بھی آگ لگا دی۔ مظاہرین کا موقف ہے کہ ضلعی انتظامیہ نے بغیر نوٹس دکانیں مسمار کی۔ یہ سائن بورڈ تو نہیں نہ توڑنا چاہیے، نیچے سے جو LDA کا جو کام ہے وہ روٹین کے مطابق ان کو کر لینا چاہیے۔ ان کو منع بھی کیا ہے کہ نہ توڑو، یہ اتار لیتے ہیں، لیکن انہوں نے پھر بھی زبردستی توڑ دیا۔ وہ انہوں نے اوپر سے کرین ماری اور توڑ دیا اس کو، تو اس وجہ سے عوام جو اپنا انتشار پھیل گیا۔ TMO کے عملے نے پوری غنڈہ گردی کی، لوگوں کو اشتعال دلایا۔ حالات بے قابو ہوتے دیکھ کر SP سیکورٹی سلمان علی اور SP مالڈون طارق عزیز سندھو باری نفری کے ساتھ موقع پر پہنچ گئے اور معاملات سلجھانے کی کوشش کی۔ DCO کے اسٹاف آفیسر طارق زمان کا کہنا ہے کہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے تجاوزات کے خلاف آپریشن بلا تعطل جاری رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ معاملے کی چھان بین کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے۔ اس کی ہم انکوائری کر رہے ہیں۔ DCO صاحب نے پہلے اس کی انکوائری کا آرڈر دے دیا کہ کیا ہوا، کیسے ہوا، ہونا چاہیے تھا، نہیں ہونا چاہیے تھا، اور اس کا کیا سلوشن ہے۔ پولیس نے TMA اقبال ٹون کی مدیریت میں نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔ کیمرامین زابر نواز کے ہمراہ عابد چودھری، سٹی 42۔ لیسکو کے گریڈ 17 کے 210 افسران کی بجلی چوری، بدعنوانی اور کرپشن پر مبنی انکوائریاں بااثر شخصیات کے پریشر اور کمپنی افسران کی عدم دلچسپی کی وجہ سے 4 سال سے التوا کا شکار ہیں۔
लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के 210 अफसरान के खिलाफ इंक्वायरियां फाइलों की नजर हो चुकी हैं। जराए ने बताया कि 2009 से 2013 तक अफसरान को बिजली चोरी, गैर कानूनी कनेक्शन की फराहमी, लाइन लॉसेस में इजाफा और करप्शन पर मबनी संगीन नौयत के इल्जाम की रोशनी में शोकाज नोटिस जारी किए गए, लेकिन उनके खिलाफ ताहाल इंक्वायरियों को मुकम्मल नहीं किया जा सका। LDA में मुतादिद अफसरान के तकर्रुर तबादले के अहकाम जारी। जावेद अख्तर को डेप्यूटी डायरेक्टर ग्रेड 18 का कारण चार्ज दे दिया गया। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी के डायरेक्टर जनरल आहत खान चीमा ने फाइनेंस डायरेक्टोरेट में काम करने वाले असिस्टेंट डायरेक्टर जनरल कैडर जावेद अख्तर को डेप्यूटी डायरेक्टर ग्रेड 18 का करंट चार्ज देकर उसी जगह अपने फराइज सर अंजाम देने की हिदायत की है। LDA के एडिशनल डायरेक्टर जनरल हेडक्वार्टर मरीम कयानी ने असिस्टेंट डायरेक्टर जनरल कैडर अजीज बिन तारिक को मुलाजमत पर बहाल करके वाइस चेयरमैन LDA का PSO लगा दिया। ताहम बहाली का ये हुक्म उनके खिलाफ जारी इंजबाती कार्रवाई पर असरअंदाज नहीं होगा। बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी लाहौर कैंपस में समाज पर मीडिया के असरात के मौजू पर मारूफ एंकर और तज्जिया निगार सुहेल बड़ाइच ने खुसूसी लेक्चर दिया। दौरान लेक्चर चेयरमैन कैंपस मुनीर भट्टी, डायरेक्टर डॉक्टर मौजम, शोबा ब्लाकियात के इम्तियाजुल हक समेत असातिज़ा और तलबा की बड़ी तादाद मौजूद थी। समाज पर मीडिया के असरात पर बात करते हुए सुहेल बड़ाइच का कहना था कि मीडिया लीडर की हैसियत से नहीं बल्कि अवाम के मसाइल को उजागर करने के लिए काम कर रहा है। गवर्नर के कोटे पर मेडिकल कॉलेज में दाखिला दिलाने का झांसा देकर रिश्वत लेने वाला लाहौर बोर्ड का असिस्टेंट अयाज खान गिरफ्तार। मुलजिम को रिहा कराने के लिए सरकारी नंबर प्लेट और नीली बत्ती वाली लैंड क्रूजर में मुबैना DMG अफसर आसिफ बंगश की एंटी करप्शन लाहौर रीजन आमद। एंटी करप्शन के शेरदिल मुलाजमीन सहमे रहे। रिजवान नकवी की ये रिपोर्ट देखते हैं। गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है, गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है। एंटी करप्शन लाहौर रीजन के सर्कल अफसर जुबैर इखलाक ने बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन के दफ्तर पर छापा मारा। सर्कल अफसर ने लाहौर बोर्ड के असिस्टेंट अयाज खान को गिरफ्तार कर लिया। एंटी करप्शन की टीम मुलजिम को लेकर जैसे ही अपने दफ्तर पहुंची तो पीछे से सरकारी नंबर प्लेट और नीली बत्ती वाली गाड़ी भी एंटी करप्शन ऑफिस पहुंच गई। सरकारी लैंड क्रूजर में सवार शख्स ने एंटी करप्शन अफसरान को अपना तारुफ बतौर DMG अफसर करवाया। मुबैना DMG अफसर आसिफ बंगश के तारुफ कराने पर क्लर्कों और पटवारियों को दीदा दिलेरी के साथ गिरफ्तार करने वाले एंटी करप्शन के मुलाजमीन सहम गए। सर्कल अफसर एंटी करप्शन के मुताबिक मुलजिम अयाज खान ने जौहर टाउन के रिहायशी से मेडिकल के शोबा में दाखिला दिलवाने की मद में रिश्वत वसूल की। मोहम्मद फारूक मुदई ने दरखास्त दी थी डायरेक्टर एंटी करप्शन को जी मेरे बच्चे का दाखिला मेडिकल कॉलेज में करवाना था। इसने मुझे कहा मेरे पास गवर्नर कोटे की सीट है मेडिकल कॉलेज की। इसने उसको झांसा देकर 7.5 लाख रुपये से ले लिया। ना उसका दाखिला कराया, ना कुछ। यहाँ पे इंक्वायरी हुई, इंक्वायरी में ये गुनाहगार साबित हुआ, इसके खिलाफ पर्चा दर्ज हुआ। तफ्तीश में मुकम्मल हुई। तफ्तीश के बाद इसको बुलाते रहे। इसको फिर हमने आज बोर्ड के दफ्तर से, बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट में ये असिस्टेंट है, वहाँ पर इसको रेड करके हमने इसको गिरफ्तार किया मौके पर। CO लाहौर रीजन का कहना था कि मुलजिम के खिलाफ इल्जामात दुरुस्त साबित होने पर बाकायदा FIR के बाद गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। दूसरी जानिब मुलजिम अयाज खान ने बताया कि उसने रिश्वत नहीं ली। एंटी करप्शन ने यकतरफा कार्रवाई करते हुए उसे गिरफ्तार किया है। नाजायज एक एप्लीकेशन दी थी, बाद में हमारी उनसे सुलह भी हो गई थी। मैं गाँव गया था, मैं बीमार था, वापस ही पे आया तो पर्चा हो चुका है। मुबैना DMG अफसर आसिफ बंगश की एंटी करप्शन ऑफिस से रवानगी के बाद मुलाजमीन की जान में जान आई। मुलाजमीन पर DMG का खौफ इस कदर तारी था कि सरकारी गाड़ियां मौजूद होने के बावजूद वो मुलजिम को रिक्शे में सवार करके थाना नारकली ले गए। कैमरामैन सज्जाद अहमद के साथ रिजवान नकवी, सिटी 42। अगर आपका यह ख्याल है कि होम इकोनॉमिक्स कॉलेज में तालिबात को सिर्फ खाने पकाने के गुर ही सिखाए जाते हैं तो फिर आप गलत हैं, क्योंकि कॉलेज की तालिबात ने घरेलू इस्तेमाल की अशिया पर मबनी अपने प्रोजेक्ट तैयार करके आला फन्नी सलाहियतों का लोहा मनवाया है। अकमल सुमरू की ये रिपोर्ट देखता है। गवर्नमेंट होम इकोनॉमिक्स कॉलेज गुलबर्ग में MSc की तालबात के फाइनल प्रोजेक्ट्स पर मबनी दिलकश अशिया की नुमाइश शुरू हो गई है। नुमाइश में तालबात ने 3 हफ्तों तक मेहनत करके पुरानी अशिया की तज़ीन और आराइश से इनमें जिद्दत पैदा कर दी है। तालबात ने कमर्शियल, रेनोवेटिव और डेकोरेटिव प्रोजेक्ट्स तैयार किए हैं। खूबसूरत अशिया को देखने के लिए सूबाई वज़ीर तालीम राना मशहूद अहमद खान ने खुसूसी शिरकत की। इस मौका पर कॉलेज की प्रिंसिपल डॉक्टर समिया कलसूम भी मौजूद थी। इन बच्चों की इस सलाहियत को आगे लाने के लिए हमें बिल्कुल मौका देना चाहिए और डिस्प्ले सेंटर के ऊपर हम इंशाल्लाह ताला उसको इनको इजाज़त भी देंगे और ये डिस्प्ले सेंटर लाहौर में वन ऑफ इट्स काइंड होगा। MSc की तालबात ने फाइनल प्रोजेक्ट्स को मार्केट में मौजूद नए रुझानात और जिद्दत को मद्देनजर रखते हुए तैयार किया है, जिस पर आने वाले तमाम अखराजात भी तालबात ने खुद बर्दाश्त किए हैं। तालबात के प्रोजेक्ट्स में शामिल अशिया के आला मेयार को देखकर शायकीन दाद दिए बिना न रह सके।
ہم نے پیور ووڈ یوز کی ہوئی ہے, شیشم یوز کیا ہوا ہے, کوئی ہم لوگوں نے MDF وغیرہ ٹائپ چیز نہیں یوز کی ہوئی. تھرو آؤٹ دا ایئر ہم لوگوں نے 3 کیٹیگریز پہ کام کیا ہے اور وہ فرنیچر ڈیزائننگ سے ریلیٹڈ ہے. دیٹ از کمرشل پروجیکٹ ہے ہمارا, ایک ڈیکوریٹو پروجیکٹ ہے اور ایک رینوویشن پروجیکٹ ہوتا ہے. محنت کافی ہوئی ہے کہ بہت چیزیں ان کے سامنے رکھی, انہوں نے کافی ریجیکٹ کی, پر اینڈ پہ ہمارا جب پروجیکٹ بن گیا تو ہم اس سے بہت سیٹسفائیڈ ہیں. طالبات کے اچھوتے پروجیکٹس کا جائزہ لینے کے بعد ہی انہیں MSc کی ڈگری جاری کی جائے گی. طالبات کی تیار کردہ ان اشیاء کی نمائش 3 روز تک جاری رہے گی. طالبات کی بنی ہوئی ان اشیاء میں نہ صرف جدت ہے بلکہ ان میں جمالیات کی عمدہ جھلک بھی نظر آ رہی ہے. کیمرامین عاطف یاسین کے ہمراہ اکمل سومرو, سٹی 42. PHA کے زیر اہتمام لاہور کی قدیم ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے میورل پینٹنگ آرٹس کا مقابلہ کرایا گیا ہے, جس میں 80 سے زائد اسکولوں کے طلباء نے شرکت کی. خصوصی بچوں نے پاؤں سے پینٹنگز بنا کر حاضرین سے داد وصول کی. تو رنیاب کی یہ رپورٹ دیکھتا ہے. پارکس اینڈ ہارٹی کلچر اتھارٹی کے زیر اہتمام چلانی پارک ریس کورس میں ہونے والے میورل آرٹس کے مقابلے کے مہمان خصوصی اور چیف جج نامور مصور نیر علی دادا تھے. جیوری میں DG PHA میاں شکیل احمد, ڈائریکٹر مارکیٹنگ DGPR علی طاہر, ڈائریکٹر تعلقات احمد جاوید احمد شہدا تھے. مقابلے میں شہر کے مختلف اسکولوں کے 80 سے زائد طلباء نے شرکت کی. پینٹنگز کے لیے قدیم لاہور کی ثقافت کا موضوع دیا گیا تھا. مقابلوں میں دونوں ہاتھوں سے معذور بچے نے پاؤں سے خوبصورت پینٹنگ بنا کر حاضرین کو حیران کر دیا. نیر علی دادا نے کہا کہ مثبت سرگرمیوں کے ذریعے گھٹن زدہ ماحول کو ختم کیا جا سکتا ہے. جو ہم لوگوں کے حالات ہیں اور رہے ہیں ابھی ریسنٹلی, اس میں آدمی بعض دفعہ مایوس ہو جاتا ہے. جب یہاں پہ میں پچھلے سال بھی آیا تھا تو یہاں یہ دیکھ کے امید واپس آ جاتی ہے. طلباء کا کہنا ہے کہ لاہور کے تاریخی حسن کو کینوس پر اتارنے کا ان کا تجربہ بہت اچھا رہا. میں نے بنایا ہے بھاٹی گیٹ اور میں نے اس میں کافی شیڈز بھی ایڈ کیے ہیں تاکہ میں بھی سلیکٹ ہوں. مجھے آرٹ کرنے کا شوق ہے, میری آرٹ بھی اچھی ہے. میری پینٹنگ دکھا رہی ہے کہ لاہور کتنا ہسٹوریکل شہر. میرا تھیم یہی تھا کہ ہمیں جو پرانی چیزیں, ہمارا پرانا دور ہے, اسے نہیں بھولنا چاہیے, اس کو مد نظر رکھنا چاہیے اور مزید اس کو لے کے ہمیں آگے چلنا چاہیے. مقابلوں کے اختتام پر تقریب کے مہمان خصوصی نیر علی دادا نے طلباء میں انعامات تقسیم کیے, جبکہ PHA کی جانب سے جیوری کے شرکاء کو شیلڈز بھی دی گئی. کیمرامین علی شیر کے ساتھ دور نایاب, سٹی 42. چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کے دورہ لاہور کی تیاریاں. پیپلز یوتھ آرگنائزیشن کو بھی انتظامات کی ذمہ داریاں سونپ دی گئیں. پیپلز سیکریٹریٹ ماڈل ٹاؤن میں ہونے والے پیپلز یوتھ آرگنائزیشن کے اجلاس کی صدارت صدر PP پنجاب میاں منظور احمد بٹو نے کی. اجلاس میں جنرل سیکریٹری پنجاب تنویر اشرف دائرہ, خرم جہانگیر بٹو, میاں منظور مانکا, افنان بٹ, عمر شریف بخاری, اشرف خان سوہنا, بابر سہیل بٹ, شکیل ملک, مانی پہلوان, حافظ اشرف, افتخار احمد نیازی, عامر سہیل, طارق خٹک, خرم فاروق, تیمور مغل سمیت دیگر نے شرکت کی. اور اب خبر شامل کریں گے لاہور ایئرپورٹ سے, جہاں پر دن بھر مختلف پروازوں کے ذریعے اہم شخصیات کی آمد کا سلسلہ جاری رہا. دوسری جانب PIA کے ٹرکش جہاز ایک مرتبہ پھر مسافروں کے لیے عذاب بن گئے ہیں. نبیل رضا ملک کی یہ رپورٹ. قومی ایئر لائنز کی اسلام آباد سے آنے والی پرواز PK 653 کے ذریعے سینیٹر کامل علی آغا اور وفاقی وزیر برائے اطلاعات و نشریات سینیٹر پرویز رشید لاہور پہنچ گئے ہیں. پرویز رشید کا کہنا ہے کہ موجودہ حالات کے اصل ذمہ دار ماضی کی حکومتیں ہیں. ریئیکشن تو جب یہ سب کچھ نہیں ہو رہا تھا 15-16 سال سے ہو رہا تھا. آپ کو تو یہ سوال ان لوگوں سے کرنا چاہیے جنہوں نے 15-16 سال ان باتوں کی اجازت کیوں دی, کیوں نہیں پہلے دن سے ان کے سر کو کچلا گیا. اسلام آباد ہی سے آنے والی PIA کی ایک اور پرواز PK 391 پر ماہر قانون دان خالد رانجھا سمیت سیکرٹری ایویشن اور چیئرمین PIA محمد علی گردیزی بھی لاہور پہنچ گئے ہیں, جن کا ایئرپورٹ پر استقبال عامر محبوب, نواز گل, مونس نقوی, عامر اشرف, انیلا سلیم, علی اصغر زیدی, الیاس مرتضی اور دیگر نے کیا. ترقی پسند ادیب محمد حنیف سمیت چیف جسٹس وفاقی شریعت کورٹ آغا رفیق قومی ایئر لائنز کی پرواز PK 304 پر کراچی سے لاہور پہنچ گئے ہیں. ادھر PIA کے ترکی سے حاصل کردہ جہاز ایک مرتبہ پھر 70 مسافروں سے ہاتھ کر گئے. مسافر لاہور, جبکہ ان کا مکمل سامان دبئی ہی میں رہ گیا. کسی نے ایئر لائن پہ کہ اتنی قیمتی ٹکٹ لے کے جانی ہے اور اپنا سامان اور اپنی عزت بھی کھونی, اتنے داڑھی والے اندر بڑے بڑے برشے رکھے ہوئے جو کہ لیڈیز کے ساتھ ہاتھوں پائی کر رہے ہیں. شاہین ایئر لائنز کی پرواز 154 کے ذریعے IG بلوچستان مشتاق سکیرا بھی کوئٹہ سے لاہور پہنچ گئے ہیں. کیمرامین امتیاز شاہ کے ساتھ نبیل ملک, سٹی 42.
رکن قومی اسمبلی ملک افضل کھوکھر، رکن صوبائی اسمبلی سیف الملوک کھوکھر اور ملک شفیق کھوکھر کے بہنوئی ملک جاوید کھوکھر مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی میں سیاسی اور سماجی شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کھوکھر پیلس جوہر ٹاؤن میں ہونے والی قرآن خوانی میں صوبائی وزیر خوراک بلال یاسین، ایڈیشنل اٹارنی جنرل چودھری نصیر احمد بھٹا، ایم پی اے چودھری گلزار احمد، اویس قاسم، ملک عرفان شفیع، فیصل سیف، بلاول سیف، عمیر سیف، مزمل افضل، احسن افضل، ملک عقیل، زاہد قیوم، راشد صدیق کھوکھر، رانا ندیم، مسلم لیگ کاف کے مرکزی رہنما چودھری شافع حسین سے پنجاب لیبر ونگ کے عہدیداران نے ملاقات کی۔ گلبرگ 3 میں ہونے والی ملاقات میں صدر لیبر ونگ محمد اشرف چودھری، نائب صدر رانا پنجاب لیبر ونگ سجاد بلوچ سمیت دیگر ممبران بھی موجود تھے۔ ملاقات میں لیبر ونگ کے عہدیداران نے چودھری شافع کو مزدوروں کے مسائل سے آگاہ کیا۔ چودھری شافع نے کہا کہ مسلم لیگ کاف کے دور حکومت میں مزدور طبقے کے لیے جو مراعات دی گئیں موجودہ حکومت نے وہ ختم کر دی ہیں۔ سیکرٹری انفارمیشن پنجاب مومن آغا کی جانب سے بھارت سے آئے 14 رکنی صحافتی وفد کے اعزاز میں زہرانے کا اہتمام کیا گیا۔ سیکرٹری انفارمیشن پنجاب مومن آغا کی جانب سے بھارتی شہر کولکتہ سے تعلق رکھنے والے 14 رکنی صحافتی وفد کے اعزاز میں زہرانے کا اہتمام پی سی ہوٹل میں کیا گیا۔ زہرانے میں رکن اسمبلی رانا ارشد، ڈی جی پی آر اطہر علی خان، اسلم ڈوگر اور عبدالوحید نے بھی شرکت کی۔ سیکرٹری انفارمیشن مومن آغا نے صحافتی وفد کو حکومت پنجاب کے تعلیم و صحت اور ترقیاتی کاموں کے حوالے سے کی جانے والی کوششوں سے آگاہ کیا۔ گوتھم کالج کے طلباء ترکی میں منعقدہ انٹرنیشنل استنبول فوڈ اینڈ کلچر فیسٹیول سے سلور اور برونز میڈل جیتنے کے بعد لاہور پہنچ گئے۔ گوتھم ٹیم نے رواں سال کامیابی حاصل کر کے سلور اور برونز میڈل جیتنے کی ہیٹرک مکمل کر دی ہے۔ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پہنچنے والے طلباء طالبات کے 25 رکنی وفد کا ڈائریکٹ کوآرڈینیشن گوتھم، بابر شیخ اور دیگر طلباء نے استقبال کیا۔ ترکی میں منعقدہ انٹرنیشنل استنبول فوڈ اینڈ کلچر فیسٹیول میں یورپ سمیت دیگر 50 ممالک سے بہترین ٹیموں نے شرکت کی۔ بینکنگ کورٹ نے فیصل بینک کی جانب سے زائد درخواستوں پر انمول فیبرکس اور الموئن فاؤنڈری سمیت 3 قرض نہ دہندگان کے خلاف ڈگری جاری کر دی ہے۔ فیصل بینک کی جانب سے انمول فیبرکس کے مالک شیخ ممتاز احمد سے 3 کروڑ، الموئن فاؤنڈری کے محمد فیاض سے 90 لاکھ اور زکا ملک نامی شہری سے 20 لاکھ روپے قرض کی رقم وصول کرنے کے لیے بینکنگ کورٹ میں درخواست دائر کی گئی تھی۔ کورٹ نمبر 2 اور 4 میں کیسوں کی سماعت کے بعد عدالت نے تینوں نادہندگان کے ساتھ کی نیلامی کے لیے فیصل بینک کے حق میں ڈگری جاری کر دی۔ بلیٹن میں یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہی۔ انر ویل لاہور ویسٹ کلب کی عہدیداران نے ٹاؤن شپ میں واقع لالا رخ اسکول فار اسپیشل چلڈرن کا دورہ کیا۔ اسکول کی نئی تعمیر ہونے والی عمارت کا افتتاح کیا۔ ٹاؤن شپ میں واقع لالا رخ اسکول فار اسپیشل چلڈرن کی نئی تعمیر ہونے والی عمارت کے افتتاح کے موقع پر انر ویل کلب کی ممبر ناصرہ عتیق، رابعہ عمر شامی، عظمہ بشیر، سعدیہ آصف، سمرینہ شیخ، مسز واجد، ڈاکٹر امبر، انجمن فراست، سعدیہ علی، شائستہ تنویر، مریم ملہی، سعدیہ فتیانہ اور غوثیہ نوید سمیت دیگر خواتین نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ناصرہ عتیق نے کہا کہ اسپیشل بچوں کو معاشرے کا حصہ بنانے کے لیے ہم سب کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ شہر کے کاروباری اتار چڑھاؤ پر ایک نظر ڈالیں گے سٹی بزنس میں۔ سٹی بزنس از براٹ ٹو یو بائی بینک الحبیب، رشتہ بھروسے کا۔ سیوک سینٹر برکت مارکیٹ کے تاجروں کا اجلاس چیئرمین حافظ امیر علی اوان کی زیر صدارت منعقد ہوا، جس میں مارکیٹ کو مزید خوبصورت بنانے اور گاہکوں کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے مشاورت کی گئی۔ اجلاس میں صدر برکت مارکیٹ عامر ملک، حاجی نوید، حاجی عرفان، چودھری محمد یونس، ڈاکٹر چودھری محمد امین، حاجی منیر قادری، محمد ہارون، غلام مصطفیٰ، چودھری احمد، محمد اویس، عمر بٹ، میاں طارق، میاں عرفان، میاں طاہر نویر، محمد عبید، غلام رسول بھٹی، محمد فضل بیگ سمیت دیگر تاجروں نے بھی شرکت کی۔ اور اب سٹی ماہرین امراض چشم کے 9 منتخب عہدیداران کی تقریب حلف برداری، پروفیسر ڈاکٹر ندیم ریاض نے صدر، پروفیسر ڈاکٹر ندیم حفیظ بٹ نے صدر الیکٹ، جبکہ پروفیسر معین نے بطور جنرل سیکرٹری حلف اٹھا لیا۔ انجمن ماہرین امراض چشم لاہور کے 9 منتخب عہدیداران کی تقریب حلف برداری لارنس روڈ پر او پی ایس ہاؤس میں منعقد ہوئی۔ انجمن ماہرین امراض چشم کے پیٹرن پروفیسر ڈاکٹر لطیف چودھری نے 9 منتخب عہدیداران سے حلف لیا، جبکہ تقریب میں پروفیسر ڈاکٹر جلیل الدولہ، ڈاکٹر محمد یقین اور پروفیسر ڈاکٹر حامد بٹ بھی موجود تھے۔ کھیل کے میدان سے کچھ خبریں شامل کی جائیں گی۔ سٹی فیسٹیول کے سلسلے میں کھیلے گئے انٹرورسٹی کرکٹ ٹورنامنٹ میں نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے پر لاہور کالج اور یونیورسٹی آف لاہور کی ٹیموں کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔
AG ऑफिस स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में मुनक्किद होने वाली तकरीब का इनेकाद अल्लाह जानता वेलफेयर एसोसिएशन ने किया। इस मौके पर पंजाब यूथ फेस्टिवल इंटरवर्सिटी विमेन क्रिकेट चैंपियनशिप की फातेह लाहौर कॉलेज फॉर विमेन यूनिवर्सिटी और यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर की टीमों ने शिरकत की। इस मौके पर मेहमानाने गरामी महर शौकत, चौधरी अकबर, मलिक मुश्ताक, अमजद खान, सखी सरवर, कर्नल रिटायर्ड अली हैदर और हमीद अख्तर समेत दीगर मौजूद थे। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए सिटी 42 और रहिए शहर की हर खबर से बाखबर।